अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा ये जो चैनल है इसके ऊपर हम सूरह बकरा जो है उसके ऊपर जो आयतें हैं उसके ऊपर वीडियोस देख रहे हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि पिछला जो हमारा वीडियो था उसके अंदर हमने आयत नंबर 114, 115 और 116 देखी थी। और उन 3 आयतों में हमने ये असबाक सीखे थे। पहला जो सबक हमने देखा था कि मस्जिद की इज़्ज़त और हिफाजत ज़रूरी है। दूसरा सबक हमने ये सीखा था कि अल्लाह की कुदरत पूरी कायनात पर मुहित है। तीसरा, इबादत में नियत बहुत अहम है। और चौथा हमने ये देखा था कि अल्लाह की वहदानियत जो है वो इस्लाम का बुनियादी अक़ीदा है। अब आज हमको इसके आगे के जो आयतें हैं 117, 118, 119 और 120 देखना। तो ये जो आयत नंबर 117 है तो पहले हम उसका थोड़ा सा पस मंज़र देख लेते हैं कि जो ईसाई थे वो तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहते ही है। बाज़ यहूदी हज़रत अज़ीज़ अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहते थे। और मुशरिकीन मक्का जो थे वो फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कहा करते थे। यह आयत इन सब की तरदीद कर रही है। मतलब यह है कि औलाद की ज़रूरत इसे हो सकती है जो दूसरों की मदद का मोहताज हो। अल्लाह ताला पूरी कायनात का मालिक है और इसे किसी काम में किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है। फिर वह औलाद का मोहताज क्यों हो? इसी दलील को अगर मंतकी पैराए में बयान किया जाए तो वो इस तरह होंगी कि औलाद अपने बाप का जुज़ होती है और हर कुल अपने जुज़ का मोहताज होता है। अल्लाह ताला चूँकि हर एहतियाज से पाक है इसलिए इसकी ज़ात जो है वो बसीत है, जिसे किसी जुज़ की हाजत नहीं। लिहाजा इसकी तरफ औलाद मंसूब करना इसे मोहताज करार देने के मुतरादिफ है। अब ये जो आयत नंबर 117 है उसका हम पहले तर्जुमा देख लेते हैं कि उसका तर्जुमा इस तरह से होगा कि वो आसमान और ज़मीन का बेमिसाल पैदा करने वाला है और जब वो किसी काम का फैसला करता है तो बस इसे कहता है हो जा तो वो फ़ौरन हो जाता है। अब इस आयत में अल्लाह ताला की जो कुदरत है कामिला बयान की गई है। अल्लाह ने आसमानों और ज़मीन को बग़ैर किसी नमूने के पैदा किया। इसकी तख्लीक किसी मदद या वसीले की मोहताज नहीं। जब अल्लाह किसी चीज़ का इरादा करता है तो वो सिर्फ कुन मतलब हो जा कहता है और वो चीज़ वजूद में आ जाती है। ये अल्लाह ताला की कुदरत की अज़मत को ज़ाहिर करता है। अब इस आयत से मुतालिक जो हदीस नबवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ताला जब किसी चीज़ का इरादा करता है तो वो इसके लिए असबाब पैदा कर देता है। ये बताता है कि अल्लाह की कुदरत हर चीज़ पर गालिब है। अब अगली जो आयत नंबर 118 है उसका जो तर्जुमा है, और जाहिल लोग कहते हैं कि अल्लाह हम से ख़ुद क्यों नहीं बात करता, या हमारे पास कोई निशानी क्यों नहीं आई। इसी तरह इनसे पहले लोगों ने भी ऐसी ही बातें कही थी। इनके दिल एक जैसे हो गए हैं। हमने यकीन रखने वालों के लिए अपनी निशानियां वाज़े कर दी। अब इसकी तफसीर में कुछ बातें इस आयत में इन लोगों का जिक्र है जो ईमान लाने के बजाय नंबर 1 गैर ज़रूरी मुतालबे करते हैं, नंबर 2 मोजेज़ात की शर्त लगाते हैं। हालांकि तारीख़ में पहले भी कई कौमें नंबर 1 अंबिया से ऐसी ही बातें करती थी, नंबर 2 लेकिन फिर भी ईमान नहीं लाई। अल्लाह फरमाता है कि जो लोग सच्चाई को तलाश करते हैं इनके लिए कुरान और कायनात की निशानियाँ काफ़ी। और इससे मुतालिक जो हदीस है
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को अल्लाह हिदायत देना चाहता है, इसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है। ये सही मुस्लिम में हदीस नकल हुई है। अब इस आयत का आज के दौर से ताल्लुक़ आज भी बहुत लोग कहते हैं, नंबर 1 अगर हमें मौजज़ा नज़र आए तो ईमान लाएंगे, और नंबर 2 अगर कोई ख़ास निशानी हो तो मानेंगे। लेकिन कुरान बताता है कि हिदायत इसको मिलती है जो सच्चाई को कबूल करना चाहता है। अब अगली जो आयत नंबर 119 है, उसका तर्जुमा हम देखेंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने तर्जुमा यह है कि बेशक हमने आपको हक़ के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा, और आपसे जानने वालों के बारे में सवाल नहीं किया जाएगा। अब इसकी तफसीर, इस आयत में अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन को वाज़ेह किया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी थी नंबर 1 लोगों को अल्लाह की रहमत की खुशखबरी देना, और नंबर 2 गुनाहों और आखिरत के अज़ाब से ख़बरदार करना। लेकिन लोगों का ईमान लाना या न लाना इनकी अपनी ज़िम्मेदारी है। अब सहाबा की मिसाल, सहाबा कराम ने इसी पैगाम को दुनिया भर में फैलाया। मिसाल के तौर पर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम का पैगाम अदल, इंसाफ और तौहीद के साथ दुनिया में फैलाया। अब आज के दौर से इस आयत का ताल्लुक़, ये आयत हमें सिखाती है कि नंबर 1 मुसलमानों का काम हक़ का पैगाम पहुँचाना है, और नंबर 2 हिदायत देना अल्लाह के इख्तियार में। अब ये जो आयत है, इसका मजमूई पैगाम या अहम असबाब जो हमें मिलते हैं सीखने को, नंबर 1 अल्लाह पूरी कायनात का खालिक और खादिर है। नंबर 2 अल्लाह का हुक्म कुन फयकुन, हर चीज़ को वजूद में ला देना है। नंबर 3 हिदायत सिर्फ इन लोगों को मिलती है जो सच्चाई चाहते हैं, और नंबर 4 रसूलों का काम पैगाम पहुंचाना है, हिदायत देना अल्लाह के हाथ में है। अब ये जो यहाँ पर आयत है, इसमें जो अल्फाज है हम देख चुके हैं पहले भी कि बहुत से अल्फाज जो है यहाँ पर वो बार बार दोहराए गए हैं। जैसे कि अब ये जो है बदियू, तो ये अल्लाह ताला के जो सिफाती नाम है उसमें से एक नाम है, यानी बदियू मतलब पैदा करने वाला। असमावाती, ये आसमानों की जमा, यानी आसमानों वह मतलब और ये अल अर्ज़, ये ज़मीन, वह मतलब और इज़ा जब ख़ज़ा, ख़ज़ा मतलब फैसला करता है, ये फ़ेल है। जैसे क़ाज़ी जो लफ्ज़ है वो उसी से बना है, क़ाज़ी बोलते हैं जो फैसला करता है, या जिसको हम जज बोलते हैं। ख़ज़ा फैसला करता है, अमरन कोई काम का, फ़इन्नमा यानी जब भी अल्लाह ताला को किसी काम को फैसला करना है तो वो सिर्फ उस काम के बारे में कह देता है कि हो जा, और वो काम हो जाता है। तो यही यखुलु, ये हम देख चुके हैं, इसके ऊपर पूरा वीडियो, एक इसका जो 3 हरफी मादा है इस फेल का वो है खाफ, वाव और लाम, खवाला। या खाला यानी कहा उसे एक मर्द ने, मतलब ये जो है वाहिद मुज़क्कर गायब का सिगा है, और उसका मुज़ारे होगा यखुलु, मतलब वो एक मर्द कह रहा है या कहेगा, यानी ये मुज़ारे होगा। तो ये यखुलु पहले नंबर का मुज़ारे का सिगा है, तो वो कहता है लहू, मतलब उस काम के बारे में कहता है, वो मतलब ये अल्लाह ताला के लिए कुन। अब ये जो है हम देख चुके हैं कि फेल जो माजी में होता है इस्तमरार, उसमें फेल से पहले काना जो है वो लगता है, कानू, कानत, कानता, इस तरह से। और कुन जो है ये अम्र है, ऑर्डर है। कुन मतलब हो जा, फयकुन, फ मतलब फिर, यकुन मतलब वो जो भी काम है वो हो जाता है, मतलब ये मुज़ारे है यकुनो, यानी मुज़ारे का पहले नंबर का सिगा है वाहिद मुज़क्कर गायब का।
وہ مطلب اور خالہ یعنی یہ بھی اسی فعل سے بنا ہے. ماضی کا پہلے نمبر کا صیغہ ہے. الذین جو لوگ، لا مطلب نہیں، یعلمون. اب یعلمون جو ہے اس کا ماضی کا 3 حرفی مادہ ہوگا عین لام میم. علیما مطلب اس کا یہ ہوگا جانا اسے ایک مرد نے کسی بات کو، کسی چیز کو. اور اس کا مضارع ہوگا یعلمو مطلب وہ ایک مرد جان رہا ہے یا جانے گا. اور یہ جو ہے یعلمو یہ مضارع کا تیسرے نمبر کا صیغہ ہے، مطلب مذکر جمع غائب. جو لوگ علم نہیں رکھتے، مطلب جو جاہل لوگ بول سکتے ہیں، ان کا ذکر ہو رہا ہے یہاں پر. لو مطلب کیوں، لا مطلب نہیں، کیوں نہیں. یکلمون اللہ. تو اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ اس طرح کا مطالبہ بنی اسرائیل نے بھی کیا تھا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو اپنے نظروں کے سامنے دیکھنا چاہتے ہیں، اور اگر ہم نے اس طرح سے دیکھ لیا تو پھر ہم ہدایت یافتہ ہو جائیں گے. تو یہاں پر یہ لوگ بھی جو ہے لا مطلب نہیں، یکلمون. اب یہ اس کا ماضی کا 4 حرفی مادہ، جو 4 حرفی فعل ہے یہ کلمہ مطلب کاف لام لام اور میم. کلمہ مطلب بات کیا یا کلام کیا اسے ایک مرد نے، مطلب یہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے. پھر اس کا ہم نے دیکھا ہے 14 صیغے ہوتے ہیں ماضی میں بھی، اور 14 صیغے ہوتے ہیں مضارع میں بھی. اب ماضی کے 14 کیسے ہوں گے؟ تو پہلے جو 6 ہے وہ غائب کے صیغے ہوں گے، جس میں سے پہلے 3 مذکر کے ہوں گے واحد تثنیہ جمع، اور اگلے 3 جو ہے چوتھا پانچواں چھٹا وہ مؤنث کے ہوں گے واحد تثنیہ جمع. پھر اس کے بعد جو ہے 7واں 8واں 9واں اور 10واں 11واں 12واں جو ہے وہ اگلے 6 حاضر کے صیغے ہوں گے، جس میں سے 7واں 8واں 9واں جو ہے وہ مذکر حاضر کے ہوں گے واحد تثنیہ جمع، اور 10واں 11واں 12واں جو ہے وہ مؤنث کے ہوں گے حاضر کے واحد تثنیہ جمع. اور آخری کے جو 2 صیغے ہیں وہ ہوں گے متکلم واحد اور متکلم جمع. یعنی متکلم واحد اور دوسرا 14واں 13واں ہوگا، اور متکلم جمع یا 14واں ہوگا. اب جیسے کہ ہم ماضی کی زبان میں بولیں گے کلمہ، یعنی کلام یا بات کیا اسے ایک مرد نے. پھر کلمہ اگر میم کو الف لگاتے ہیں تو ان 2 مردوں نے کلام کیا یا بات کیا، مطلب وہ ہوگا تثنیہ مذکر غائب. اور کلمو میم کو اگر واو لگاتے ہیں تو پھر یہ ہوگا جمع مذکر غائب، یعنی کلام یا بات کیا ان سب مردوں نے. پھر اس کے بعد کلمت مطلب یہ ہوں گے اب مؤنث کے غائب کے 3 صیغے. واحد ہوگا کلمت، کلام کی اسے یا بات کی اسے ایک عورت نے. پھر کلمتا مطلب ان 2 عورتوں نے کلام کیا یا بات کیا، یعنی تثنیہ مؤنث غائب. اور کلمنا مطلب یہ ہوگا ان سب عورتوں نے کلام کیا یا بات کیا، مطلب یہ ہوگا جمع مؤنث غائب. پھر اس کے بعد کلمتا، اب حاضر کے صیغے شروع ہوں گے. 7ویں نمبر کا جمع معاف کرنا واحد مذکر حاضر ہوگا. کلمتا مطلب ایک مرد کو ہم کہہ رہے ہیں جو حاضر ہے، تو نے کلام کیا. پھر کلمتما تم دونوں نے کلام کیا، مطلب یہاں پر جو ہے حاضر کا تثنیہ کا صیغہ ہے یہ مذکر. اور کلمتم یہ ہو جائے گا جمع مذکر حاضر کا صیغہ، مطلب تم سب نے کلام کیا یعنی بات کیا. پھر اس کے بعد 10واں 11واں 12واں مؤنث حاضر کے صیغے ہوں گے واحد تثنیہ جمع. کلمتی مطلب ایک مؤنث عورت کو ہم کہہ رہے ہیں تو نے کلام کیا. پھر کلمتما مطلب تم دونوں نے مؤنث. اور کلمتنا مطلب جمع مؤنث حاضر، تم سب نے کلام یا بات کیا. اور پھر متکلم واحد ہوگا کلمتو مطلب میں نے کلام کیا یا بات کیا. اور کلمنا نون الف نا یہ جو وہ ہوگا نون الف نا تو وہ ہوگا ہم نے کلام کیا یا ہم نے بات کیا. اب اس کا مضارع کی بھی اس طرح سے 14 صیغے ہوں گے. جیسے یکلمو اس کا ہوگا وہ ایک مرد کلام کر رہا ہے یا کرے گا. یہ 6 صیغے پہلے غائب کے ہوں گے مذکر کے.
پھر یکلمانے، اور پھر دو تثنیہ واحد، تثنیہ مذکر غائب، اور یکلمون. پھر اس کے بعد ہوگا تکلمو، تکلمانے، یکلمنا. یہ ہو گئے پھر مؤنث کے 3 غائب کے. پھر تکلمو، اب حاضر کے 3 صیغے مذکر کے، تکلمانے، تکلمون. اور پھر مؤنث کے حاضر کے 3 ہوں گے، تکلمینا، تکلمانے، تکلمنا. اور آخری میں جو ہے متکلم واحد ہوگا، اکلمو، یعنی میں کلام کر رہا ہوں یا بات کر رہا ہوں یا کروں گا. اور نکلمو مطلب ہم کلام کر رہے ہیں یا کریں گے، مطلب یہ ہوگا تثنیہ یا جمع متکلم. اب یہ جو ہے یکلمو، یہ پہلے نمبر کا مضارع کا صیغہ ہے. یعنی وہ کہتے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے، نا مطلب ہم سے بات کیوں نہیں کرتا یا کلام کیوں نہیں کرتا. او یا پھر تاتینا، مطلب یہ جس کا جو صیغہ ہے ماضی کا آتا اور یاتی، مضارع ہوگا یاتی. اب تاتینا مطلب ہمارے پاس کیوں نہیں آتی اللہ کی طرف سے کوئی آیت، مطلب نشانی. کذالک، اسی طرح. قالا، یہ ہم دیکھ چکے ہیں اوپر فعل، یہاں پر کہا. الذین، جو لوگ. مین مطلب سے، اس کے اوپر ہم ایک پورا ویڈیو دیکھ چکے ہیں. یعنی حرف جر ہے یہ، مین مطلب سے. قبلہم، ہم مطلب ان سے، قبل مطلب پہلے. مثلا، جیسی. قولہم، ان کی بات. مطلب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ جس طرح سے مطالبے کر رہے ہیں، بیجا مطالبے، تو اس طرح کے مطالبے پہلے بھی بہت ساری قوموں نے اپنے رسولوں سے اور پیغمبروں سے اور نبیوں سے کیا تھا. تشابہت مطلب ایک جیسے ہو گئے. یعنی پچھلے قوموں کے یہ لوگ جو ہے جن کا ذکر یہاں ہو رہا ہے، اور پچھلے قوموں کے جو لوگ تھے یہ سب کیا ہو گئے، ایک جیسے ہو گئے. کیونکہ انہوں نے بھی ایسے مطالبے کیے تھے، انہوں نے بھی ویسے مطالبے کیے. تشابہت. قلوبہم، یہ قلب کی جمع ہے دل. قلب، قلوب مطلب دلوں، ان کے دل ایک جیسے ہو گئے ہیں. قد مطلب بیانہ، مطلب یہ واضح کر دیا نشانیوں کو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہیں. یوقینون، یہ یوقینون جو ہے تیسرے نمبر کا صیغہ ہے مضارع کا. چار حرفی صیغہ ہے اس کا ماضی کا. آخانہ یوقینون، اور یہ جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. انا مطلب بے شک. ارسلنا کا، اب یہ ارسلنا جو ہے یہ بھی بھیجنا، مطلب اس کا 3 حرفی مادہ جو ہے ماضی کا ہوگا را، سین اور لام، رسلا. اور 4 حرفی مادہ ہوگا ارسلا. ارسلا، اور اس کا مضارع ہوگا یرسلو. ارسلا، یرسلو، یرسلان، یرسلون، اس طرح سے. اور یہ ارسلنا کا مطلب یہ ہم نے، ارسلنا یہ ہم نے، اور یہ کا مطلب تجھے بھیجا. بالحق، حق کے ساتھ. مطلب اللہ تعالیٰ نبی کو فرما رہے ہیں کہ بشیروں، مطلب خوشخبری دینے والا. مطلب جو لوگ نیک ہے ان کے لیے خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا ہے اللہ تعالیٰ نے نبی کو. اور نذیرہ مطلب ڈرانے والا یا آگاہ کرنے والا عذاب سے، دوزخ سے، جہنم سے اور اس کے عذاب سے. وہ مطلب، اور لا مطلب نہیں. تسألو، اب یہ تسألو جو ہے وہ ہاں پوچھا جائے گا. مطلب یہ معروف نہیں، مجہول ہے. یہ اس کا 3 حرفی مادہ ماضی کا ہوگا سین سآلا، مطلب پوچھا یہ سوال کیا ایک مرد نے. اور یسألو مضارع ہوگا، مطلب وہ ایک مرد سوال کر رہا ہے یا کرے گا. اب یہ تسألو ہونا چاہیے، لیکن یہ معروف نہیں ہے، مجہول ہونی ہے. تسألو مطلب اللہ نے نبی کو فرمایا کہ جو جہنمی لوگ ہیں، گنہگار دوزخی لوگ ہیں، ان کے بارے میں تم سے سوال نہیں کیا جائے گا. مطلب نبی کو بار بار بتایا گیا ہے کہ آپ کا کام ہے صرف بندوں تک پیغام اللہ کا پہنچا دینا اور ہدایت دینا. اللہ نے کہا ہے کہ اللہ کا کام ہے. تو اگر کوئی بندہ گنہگار ہے تو اس کی پوچھ نبی سے نہیں ہوں گی. لا تسألو،
अन से अस्हाबिल जहीम, जहीम मतलब दोज़ख, अस्हाब मतलब उसमें रहने वाले, मतलब दोज़ख वालों के बारे में नबी से सवाल नहीं होगा, क्योंकि नबी ने तो उनको जो अल्लाह का पैगाम है वो पहुंचा दिया था। अब उन्होंने उस पर अमल नहीं किया तो फिर उसका सवाल उनसे होगा, नबी से नहीं होगा। इस तरह से ये कुछ बातें जो यहाँ पर बताई गई हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे आपको कुछ नफ़ा हुआ होगा। अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इसके आगे की जो आयतें हैं वो हम अगले वीडियो में देखेंगे। आज हम यहाँ रुकेंगे। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम।